बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। 4 नवंबर 2019 बरोज़ पीर सऊदी अरब के हवाले से ताज़ा तरीन न्यूज़ बुलेटिन लेकर आपकी खिदमत में हाजिर हूँ। अगर आप भी सऊदी अरब के हालात से बाखबर रहना चाहते हैं, इस वीडियो को मुकम्मल देखिए, चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, साथ में घंटी का बटन दबाइए ताकि हर नई आने वाली वीडियो का नोटिफिकेशन आप तक पहुँच सके। तो आइए दोस्तों, वीडियो का आगाज़ करते हैं सऊदी अरब की ताज़ा तरीन खबरों से। हज उम्रा वीज़े की खिलाफवर्जी पर 10 साल के लिए ब्लैक लिस्ट। इमिग्रेशन कानून के मुताबिक उम्रा ज़ायरीन और आज़मीन हज के लिए अलग अलग वीज़े जारी किए जाते हैं। इन वीज़ों पर आने वाले ज़ायरीन के लिए लाजम है कि वो मुकर्ररा वक्त पर सऊदी अरब से वापस रवाना हो। खिलाफवर्जी पर कानून के मुताबिक उन्हें कैद, जुर्माने और सऊदी अरब में महदूद मुद्दत के लिए ब्लैक लिस्ट कर दिया जाता है। ऐसे लोग जो उम्रा वीज़ा पर आकर गैर कानूनी तौर पर सऊदी अरब में रुक जाते हैं, अपने वतन वापस नहीं जाते, वो कानून की सख्त खिलाफवर्जी के मुर्तकिब करार पाते हैं। कानून के मुताबिक उम्रा वीज़ा पर आने वाले ज़ायरीन के लिए लाजमी है कि वो अपने प्रोग्राम के मुताबिक वापस जाएं। ऐसे उम्रा ज़ायरीन जो किसी बीमारी या हादसे की वजह से वापस नहीं जा सकते, उन्हें इस बात का सबूत फराहम करना ज़रूरी है कि वो किस वजह से अपने प्रोग्राम के मुताबिक अपने मुल्क वापस नहीं जा पाए। सऊदी अरब में गैर कानूनी तौर पर क़याम करने वाले उम्रा ज़ायरीन इस बात को पेश नज़र रखें कि गिरफ्तारी की सूरत में उन्हें बहुत मुश्किलात का सामना करना पड़ेगा। वजारत दाखिला के कानून के मुताबिक वो अफराद जो हज कानून की खिलाफवर्जी के मुर्तकिब करार पाते हैं, उन्हें सख्त सज़ा दी जाती है। कानून के मुताबिक सऊदी अरब में मुलाजमत के वीज़े पर मुकीम अफराद के लिए भी ये पाबंदी है कि वो हज करने के लिए बाकायदा तसरी हासिल करें। हज परमट यानी तसरी के बगैर मक्का मुकरमा जाने वालों के खिलाफ सख्त कार्रवाई की जाती है। महकमा इमिग्रेशन एंड पासपोर्ट के ज़राए का कहना है कि ऐसे लोग जो हज परमट की खिलाफ वर्जी करते हैं और गिरफ्तार हो जाते हैं, इस सूरत में उनके फिंगरप्रिंट सिस्टम में फीड कर दिए जाते हैं। हज कवानीन की खिलाफ वर्जी करने वाले लोगों को 10 साल के लिए सऊदी अरब में ब्लैक लिस्ट कर दिया जाता है, और ऐसे लोग जिन्हें मखसूस मुद्दत के लिए ब्लैक लिस्ट कर दिया गया हो और उनके फिंगरप्रिंट्स भी जवाजात के सिस्टम में फीड कर दिए गए हों, वो ना सिर्फ सऊदी अरब बल्कि तमाम खलीजी रियासतों कतर, बहरीन, कुवैत वगैरह में भी मुकर्ररा मुद्दत के लिए किसी भी वीज़े पर नहीं जा सकते। महकमा पासपोर्ट के ज़राए का कहना है कि हज सीज़न के दौरान महकमे की जानब से जारी किए जाने वाले हज परमट यानी तसरीह के बगैर एहराम की हालत में हज मकामात पर गिरफ्तार होने वाले कानून शिकनी के मुर्तकिब होते हैं। इदारे के एहलकार ऐसे लोगों के फिंगरप्रिंट सिस्टम में फीड कर देते हैं। हज परमिट की खिलाफ वर्जी के मुर्तकिब अफराद जिनके फिंगरप्रिंट सिस्टम में फीड किए जा चुके हों, उनके इकामे की तजदीद रोक दी जाती है। उन्हें इस जुर्म में बाकायदा सज़ा दी गई हो, वो किसी भी दूसरे वीज़े पर 10 साल के लिए दोबारा सऊदी अरब नहीं आ सकते। एमरजेंसी में अगर तेज़ रफ्तारी पर चलान हो तो उसको कैसे वापस करें। सऊदी अरब में अब किसी की ज़िंदगी बचाने के लिए तेज़ रफ्तारी पर होने वाला ट्रैफिक चालान को ख़त्म कराना मुमकिन है। ट्रैफिक पुलिस का कहना है कि हंगामी हालत में होने वाले खुदकार चालान को ख़त्म कराने के लिए इदारे के मखसूस शोबे से रजू करना लाजमी है। ट्रैफिक पुलिस के ट्विटर अकाउंट पर एक शहरी ने सवाल किया था कि वो अपने बेटे को एमरजेंसी हालत में हस्पताल ले जा रहा था। बेटे की हालत नाजुक थी, इसलिए गाड़ी की रफ्तार बढ़ा दी ताकि जल्द हस्पताल पहुंच सकूं। शहरी ने मजीद लिखा, क्योंकि अस्पताल पहुंचने की जल्दी थी इसलिए रफ्तार की हद पर तवज्जो न दे सका, जिस पर नस्ब कैमरे ने खुदकार चलान सिस्टम के जरिए तेज रफ्तारी का चलान कर दिया। शहरी का सवाल था कि हंगामी हालत में जब किसी की जान बचानी हो तो इस सूरत में क्या चलान को ख़त्म कराना मुमकिन है। ट्रैफिक पुलिस की जानब से जवाब में कहा गया, मज़कूरा सूरत में इदारा ट्रैफिक पुलिस से रजू करे, एहलकार को मेडिकल रिपोर्ट पेश करके चलान ख़त्म कराया जा सकता है। ताहम इसके लिए लाजमी है कि रिपोर्ट या अस्पताल की कागजी कार्रवाई भी उसी दिन की हो जिस दिन चालान रिकॉर्ड किया। वाज़ेह रहे कि सऊदी अरब में तेज़ रफ्तारी और दीगर ट्रैफिक खिलाफ वर्जियों की रोकथाम के लिए शाहराहों पर खुदकार चलान सिस्टम मौजूद है, जिसे साहिर कहा जाता है। खुदकार सिस्टम में नस्ब इंतहाई हसास कैमरे गाड़ी की नंबर प्लेट के जरिए तेज़ रफ्तारी और दीगर खिलाफ वर्जियाँ रिकॉर्ड करके मालिक को चलान भेज देते हैं। सऊदी अरब में टिप देने का रवाज नहीं।
سعودی سیاحتی بورڈ نے غیر ملکی سیاحوں کے لیے گائیڈ بک جاری کرتے ہوئے کہا کہ سعودی عرب میں مختلف خدمات فراہم کرنے پر بخشش یعنی ٹپ دینے کا رواج نہیں۔ بورڈ نے غیر ملکی سیاحوں کو کہا کہ کسی بھی خدمت کی فراہمی پر ٹپ دینا لازمی نہیں، اور اگر کوئی دل کی خوشی سے کسی کو ٹپ دینا چاہے تو اس میں کوئی مذائقہ نہیں ہوگا۔ سیاحتی بورڈ نے سیاحوں کے لیے جاری کی جانے والی گائیڈ بک میں کہا کہ سعودی عرب میں الکحل مشروبات کی اجازت نہیں، سعودی قوانین میں الکحل مشروبات فروخت کرنا جرم ہے۔ بورڈ نے سیاحوں سے کہا کہ سعودی معاشرے میں کسی کی اجازت کے بغیر اس کی تصویر لینے یا ویڈیو بنانے کو معیوب سمجھا جاتا ہے، لہٰذا اپنی تصاویر لیتے وقت بھی اس بات کا خیال رکھیں۔ بورڈ نے کہا کہ غیر ملکی سیاحوں کو چاہیے کہ وہ مقامی معاشرتی اقدار کی پاسداری کریں اور مناسب لباس پہننے کی پابندی کریں۔ غیر ملکی سرمایہ کار بھی ارامکو کے شیئرز خرید سکتے ہیں۔ سعودی عرب کی تیل اور گیس کی سب سے بڑی کمپنی ارامکو کے سربراہ امین الناصر نے ٹویٹر پر ویڈیو پیغام جاری کرتے ہوئے کہا کہ کمپنی اپنے شیئرز مقامی مارکیٹ میں فروخت کے لیے پیش کرے گی۔ انہوں نے کہا کہ ارامکو نے شیئرز فروخت کرنے کا ابتدائی اقدام مقامی شیئرز مارکیٹ سے کرتے ہوئے اپنے شیئر آل شیئر انڈیکس تداول میں شامل کیے ہیں۔ اتوار کو جاری کیے گئے اپنے ویڈیو پیغام میں انہوں نے کہا کہ ارامکو کمپنی کے شیئرز خریدنے والے سرمایہ کاروں کی رہنمائی کے لیے کمپنی کی ویب سائٹ پر تفصیلی معلومات موجود ہیں۔ ارامکو کے سربراہ نے کہا کہ ارامکو کمپنی کے شیئرز کی فروخت کا اعلان تاریخی ہے، ہم اس کی بنیاد پر ملکی خزانے اور معیشت کو آمدنی کے مختلف ذرائع فراہم کریں گے۔ امین الناصر کا کہنا تھا کہ گزشتہ دنوں کمپنی کٹھن مراحل سے گزری، مگر اللہ کا شکر ہے کہ ہم نے یہ مرحلے طے کر لیے اور اب مستقبل کی طرف قدم بڑھا رہے ہیں۔ ارامکو کے چیئرمین یاسر الرمیان نے کہا کہ مقامی شیئرز مارکیٹ میں ارامکو کمپنی کے شیئرز کی فروخت سعودی عرب کے ویژن 2030 کے عین مطابق ہے۔ انہوں نے اتوار کو پریس کانفرنس سے خطاب کرتے ہوئے کہا کہ بہت جلد سعودی شہریوں سمیت شیئرز مارکیٹ میں سرمایہ کاری کرنے والے غیر ملکی بھی ارامکو کے شریک ہوں گے۔ انہوں نے کہا کہ ارامکو کمپنی دنیا کی معتبر اور محفوظ کمپنی ہے جس میں سرمایہ کاری سے شیئر ہولڈرز کو منافع ہوگا۔ دوسری طرف ارامکو کے سربراہ امین الناصر نے کہا کہ ارامکو کے 10 شیئرز خریدنے پر 1 شیئر مفت فراہم کیا جائے گا۔ شہریوں کو اس حوالے سے زیادہ 100 مفت شیئرز دیے جائیں گے۔ انہوں نے کہا کہ ارامکو کے شیئرز 180 دن تک اپنے پاس رکھنے والوں کو بھی مفت شیئرز فراہم ہوں گے۔ انہوں نے واضح کیا کہ تمام سعودی شہریوں سمیت GCC ممالک کے شہری اور سعودی عرب میں مقیم غیر ملکی ارامکو کے شیئرز خرید سکیں گے بشرطے کہ ان کا کسی مقامی بینک میں اکاؤنٹ ہو۔ غیر معروف دواؤں کی آن لائن فروخت خلاف قانون، سعودی فوڈ اینڈ ڈرگ اتھارٹی نے پھر خبردار کیا کہ سعودی عرب میں آن لائن اور ٹیلی فون پر غیر معروف دوائیں فروخت کرنا جرم ہے۔ سوشل میڈیا یا دیگر ذرائع ابلاغ استعمال کرتے ہوئے دواؤں کی فروخت یا ان کے اشتہار چلانے والے قانون شکنی کے زمرے میں آتے ہیں۔ سبق نیوز کے مطابق مقامی شہری کی جانب سے انٹرنیٹ پر وائرل اشتہارات کے حوالے سے پوچھا گیا۔ شہری کے سوال کا جواب دیتے ہوئے فوڈ اینڈ ڈرگ اتھارٹی کا کہنا تھا کہ انٹرنیٹ پر ایسے اشتہارات کے خلاف کارروائی کی جاتی ہے جو بغیر منظوری کے جاری کیے جاتے ہیں۔ واضح رہے سوشل میڈیا پر ایسی دواؤں کی مارکیٹنگ بڑے پیمانے پر جاری ہے جو غیر معروف ہے۔ سوشل میڈیا پر لوگوں کا کہنا ہے کہ غیر معروف دواؤں کے اشتہارات کی بھرمار مشکلات کا باعث بنتی ہے۔ اشتہارات میں دکھائی جانے والی مصنوعات ایسی ہوتی نہیں جیسا انہیں ظاہر کیا جاتا ہے۔ ایک صارف کا کہنا تھا انٹرنیٹ پر اشتہار دیکھ کر دوا خریدی، مگر جب اسے استعمال کیا اس سے صحت مزید متاثر ہوئی۔ ڈاکٹر سے رجوع کرنے پر معلوم ہوا کہ دوا کے استعمال سے سائیڈ ایفیکٹ ہوا ہے۔ فوڈ اینڈ ڈرگ اتھارٹی کے مطابق سعودی عرب میں غیر لائسنس یافتہ دوائیں فروخت کرنے پر پابندی عائد ہے۔ ایسا کرنے والے قانون شکنی کے مرتکب ہوتے ہیں اور ان کے لیے سخت سزائیں مقرر ہیں۔ سعودی عرب ہوٹل مارکیٹ میں انتہائی اہم۔ ہوٹلنگ کی دنیا میں تیزی سے ترقی کرنے والے ایور رومز کے بانی اور چیف ایگزیکٹو آفیسر اجیت اگروال نے کہا کہ سعودی عرب ہوٹل کی دنیا میں انتہائی اہمیت کا حامل ہے۔ ریاض میں منعقدہ 3 روزہ فیوچر انویسٹمنٹ انیشیٹو فورم کے بعد عرب نیوز سے گفتگو کرتے ہوئے 25 سالہ اجیت اگروال نے بتایا کہ سعودی عرب نے فورم کے دوران انتہائی دلچسپ اور حیران کن منصوبوں کی جانب توجہ دلائی۔ انہوں نے کہا کہ ہوٹلنگ کے اپنے کاروبار کو بڑھانے کے لیے
हमारे लिए ये बेहतरीन मौका है। अग्रवाल ने कहा कि सऊदी अरब में हमारी कंपनी के लिए नई मार्केट है, लेकिन हम बहुत जल्द यहाँ अपने कदम जमा लेंगे। हमने सिर्फ 10 माह पहले सऊदी अरब का रुख किया। ये बहुत अहम बात है कि इतने कम अरसे में हमारे पास सऊदी अरब के 14 शहरों में 9,000 कमरे मौजूद हैं। इस अरसे के दौरान 6 लाख अफराद ने रब्ता किया। आइंदा साल हमारा हदफ 20 लाख अफराद तक रसाई हासिल करना है। वो इस बात पर भी यकीन रखते हैं कि सऊदी विजन 2030 के तनाजुर में यहाँ की सियाहत में बेहद इजाफा होगा, जिसमें होटल इंडस्ट्री को बहुत तेज़ी से तरक्की मिलने के इम्कानात हैं। आज तक इतना ही दोस्तों। मज़ीद खबरों और न्यूज़ अपडेट्स के लिए देखते रहिए MGH स्टूडियो। अगर आपको ये वीडियो पसंद आए इसे लाइक कीजिए, शेयर कीजिए, कमेंट करके अपनी राय से ज़रूर आगाह कीजिए। अगर आपका कोई सवाल हो तो वो भी ज़रूर पूछिए। अगर आप चाहते हैं किसी तरह रोज़ाना आप तक सऊदी अरब के हवाले से ताज़ा तरीन मालूमात पहुँचती रहे, आप हमारे चैनल MGH स्टूडियो को सब्सक्राइब कीजिए, साथ में बेल आइकॉन प्रेस कीजिए ताकि नई नई वीडियोज़ के नोटिफिकेशन आप तक पहुँच सकें।